अस्सलाम वालेकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बेजिंग स्टूडियो से अब तक की हम खबरों के साथ ही आवाज़ है सारा अफजल की। सबसे पहले आज के खबरनामे में शामिल अहम खबरों पर एक नज़र। आलमी शख्सियात चीन के मज़ीद तरक्की करने और दुनिया को फ़ायदा पहुँचाने के बारे में पुरएतमाद। सऊदी अरब ईरान का बेजिंग मुकालमा ग्लोबल सिक्योरिटी इनिशिएटिव का कामयाब अमल है। और अमेरिका, बरतानिया और ऑस्ट्रेलिया की जानिब से जौहरी आबदोज मंसूबे का ऐलान। आइए जानते हैं खबरें तफसील के साथ। चीन के 2 सेशंस के कामयाब इख्तिताम पर चाइना मीडिया ग्रुप के CGTN इंग्लिश चैनल ने 13 मार्च को जदीदियत तमाम लोगों की मुश्तरका खुशहाली के लिए के उन्वान से एक टीवी थीम फोरम का आगाज किया। ये बैरून मुल्क चीन की जदीदियत और दुनिया की तशहीरी सरगर्मियों के सिलसिले में से एक सरगर्मी है। फोरम में बरतानिया, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील और मलेशिया समेत दीगर ममालिक के सियासतदानों, थिंक टैंक स्कॉलर्स और चीनी माहिरीन को मदऊ किया गया था ताकि वो अपनी जदीदियत के अमल में मुश्तरका खुशहाली के हवाले से चीनी फ़हम और दुनिया में मुश्तरका खुशहाली के हुसूल के ज़रिए लाई जाने वाली रोशन ख़याली पर तबादला ख़याल करें। शुरका ने इस बात पर इत्तफ़ाक़ किया कि चीन की मुश्तरका खुशहाली की पासदारी अवाम के मफाद में है और इसके नताइज से पूरी दुनिया को फ़ायदा होगा, जो दीगर ममालिक के लिए सीखने के काबिल है। ब्राज़ील के साबिक वज़ीर बराए सनती तरक्की और गैर मुल्की तिजारत एलेसांद्रो तेक्सीरा ने निशानदही की कि गुज़श्ता चंद दहाइयों में चीन की तरक्याती कामयाबियों ने मुश्तरका खुशहाली के हुसूल के इम्कानात को साबित किया है। 13 मार्च को लबनान में अक़वाम मुत्तहिदा की उबूरी फ़ोर्स की ईस्टर्न सेक्टर कमांड के सिविलियन डिपार्टमेंट की दावत पर चीनी फ़ौज के अमदस्तों के 21वें तिब्बी यूनिट ने लबनान के गांव कफ़हामा में अद्वियात अतिया की और मरीज़ों के इलाज मुआलजे का एहतमाम किया। कफ़हामा गांव जनूबी लबनान में इसराइल की सरहद के करीब वाक़ है, जहां मकामी लोगों को तवील अरसे से तिब्बी देखभाल और अद्वियात की कमी का सामना है। चीनी अमन फ़ौज की तिब्बी टीम हर माह तिब्बी अमले को ज़रूरी अद्विया के साथ वहाँ भेजती है ताकि गाँव वालों के लिए मुस्तकिल बुनियादों पर मुफ्त तिब्बी खदमात फराहम की जा सकें। बताया जाता है कि इस बार चीनी अमन हस्पताल की तरफ से अतिया करदा अद्विया की कीमत 30,000 युआन से ज़ायद थी, जिससे गाँव में अद्विया की मौजूदा किल्लत को काफ़ी हद तक दूर किया गया है। आलमी शख्सियात का कहना है कि सदर शी जिनपिंग ने मुख्तलिफ चैलेंजेस से कामयाबी से निमटने और तरक्याती कामयाबियाँ हासिल करने में चीन की रहनुमाई की है, जिसने दुनिया भर की तवज्जो अपनी जानिब मबजूल करवाई है। उन्हें यकीन है कि चीन मुस्तक़बिल में ज़्यादा तरक्की हासिल करेगा और दुनिया को फ़ायदा पहुँचाता रहेगा। नेपाल के साबिक वज़ीर आज़म कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ नेपाल UML के चेयरमैन ओली ने कहा कि सदर शी जिनपिंग ने गुज़श्ता दहाई में चीन में होने वाली मुतअद्दिद पेशरफ्तों की क़यादत की है। चीन आलमी अमन को फ़रोग़ देने, गुर्बत के ख़ात्मे में आलमी चैलेंजेस से निमटने और पसमानदा ख़ित्तों में ममालिक और लोगों की तरक्की में मदद देने की सलाहियत रखता है और इस सिलसिले में अहम किरदार अदा करेगा। 14 मार्च को चीनी वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान वांग वेनबेन ने सऊदी अरब और ईरान के बेजिंग मुकालमे के हवाले से कहा कि मसाइल कितने ही पेचीदा क्यों ना हों और चैलेंजेस कितने ही शदीद क्यों ना हों, जब भी हम बाहमी एहतराम के जज्बे के साथ मसावी मुज़ाकरात करेंगे, हम यकीनी तौर पर बाहमी काबिल कबूल हल तलाश करने में कामयाब होंगे। मशरिक़ वस्ता के लोगों का है और मशरिक़ वस्ता के ख़ित्ते की तकदीर यहाँ के अवाम के हाथों में होनी चाहिए। चीन मशरिक़ वस्ता के तमाम ममालिक की आज़ादी और हक़ खुद इरादियत के जज्बे को मज़ीद फ़रोग़ देने, इत्तेहाद और ताउन को मजबूत बनाने और मशरिक़ वस्ता को ज़्यादा पुरअमन, मुस्तहकम और खुशहाल बनाने के लिए मिलकर काम करने की हिमायत करता है। वांग वेनबेन ने कहा कि सऊदी अरब और ईरान का बेजिंग मुकालमा ग्लोबल सिक्योरिटी इनिशिएटिव का एक कामयाब अमल है। चीन मशरिक़ वस्ता में अमन व अमान के हुसूल के लिए चीनी दानिश के ज़रिए तजावीज़ पेश करता रहेगा और एक ज़िम्मेदार बड़े मुल्क की हैसियत से मुस्बत और तामीरी किरदार अदा करता रहेगा। 13 मार्च को ईरानी वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान नासिर किनानी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि चीन ने ईरान और सऊदी अरब के दरमियान सिफारती ताल्लुक़ात की बहाली और मशरिक़ वस्ता में अमन, इस्तेहकाम और सलामती के हुसूल के अमल में अहम किरदार अदा किया है। ईरान और सऊदी अरब के दरमियान सिफारती ताल्लुक़ात की बहाली के हवाले से उन्होंने कहा कि चीन ने बेहद खुलूस के साथ ईरानी
اور سعودی وفود کا استقبال کیا۔ دونوں ممالک کو معلومات کے تبادلے میں مدد فراہم کی اور دونوں ممالک کو مذاکرات کے لیے پلیٹ فارم فراہم کیا۔ ایران چین کے کردار کو سراہتا ہے۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ چین کا کردار مشرق وسطی میں امن و سلامتی کو مستحکم کرنے اور استحکام و سلامتی کے خواہاں تمام ممالک کے مشترکہ مفادات کے تحفظ کے لیے سازگار ہے۔ اس معاملے پر چینی حکومت کا اہم کردار ظاہر کرتا ہے کہ چین ایشیائی خطے میں امن، استحکام اور سلامتی برقرار رکھنے میں بہترین کردار ادا کر سکتا ہے۔ ایران اور سعودی عرب کے درمیان معاہدہ بھی چین کی صلاحیتوں کو ظاہر کرتا ہے۔ 13 مارچ کو امریکی صدر جو بائیڈن نے کیلیفورنیا کے شہر سین ڈیاگو میں امریکی بحری اڈے پر آسٹریلوی وزیر اعظم اینتھونی البنیز اور برطانوی وزیر اعظم رشی سونک سے ملاقات کی، جس میں سہ فریقی سیکیورٹی پارٹنرشپ پر بات چیت کی گئی اور آسٹریلیا کو جوہری آبدوزوں سے لیس کرنے کے منصوبے کا اعلان کیا گیا۔ ملاقات کے بعد تینوں فریقوں کی جانب سے جاری مشترکہ اعلامیے کے مطابق امریکہ آسٹریلیا کو 3 امریکی ورجینیا کلاس نیوکلیئر آبدوزیں فروخت کرے گا۔ یہ لین دین موجودہ صدی کی 30 کی دہائی کے اوائل میں مکمل ہو جائے گا اور مزید 2 آبدوزیں بعد میں فروخت کرنے کا بھی امکان ہے۔ تینوں ممالک امریکہ اور برطانیہ کی ٹیکنالوجی پر مبنی ایک نئی قسم کی جوہری آبدوز کی تیاری میں تعاون کا بھی ارادہ رکھتے ہیں۔ آسٹریلوی فوجی حکام کا کہنا ہے کہ $245 ارب کی لاگت سے یہ پورا منصوبہ 2055 تک مکمل ہونے کی توقع ہے۔ واضح رہے کہ 15 ستمبر 2021 کو امریکہ، برطانیہ اور آسٹریلیا نے سہ فریقی سیکیورٹی شراکت داری کا اعلان کیا تھا، جس کے تحت امریکہ اور برطانیہ 2 جوہری مسلح ریاستیں آسٹریلیائی بحریہ کو جوہری آبدوز فورس بنانے میں مدد فراہم کریں گی۔ امریکہ، برطانیہ اور آسٹریلیا کے جوہری آبدوز تعاون کے پروگرام نے جوہری پھیلاؤ کے بارے میں بین الاقوامی خدشات کو بڑھا دیا ہے۔ بعض مغربی ذرائع ابلاغ کے اس نئے دعوے کے جواب میں کہ نام نہاد یوکرین حامی گروپ نے نارڈ اسٹریم گیس پائپ لائن دھماکہ کیا ہے، روسی میڈیا کی 13 مارچ کی رپورٹس کے مطابق روس کی وفاقی سلامتی کونسل کے سیکریٹری پیٹروشیو نے کہا کہ امریکہ جرمنی کو دھماکے کے بارے میں ایسے حقائق کو قبول کرنے پر مجبور کر رہا ہے جو امریکہ کے لیے فائدہ مند ہیں۔ پیٹروشیو نے نشاندہی کی کہ نام نہاد یوکرین حامی گروپ کی جانب سے نارڈ اسٹریم پائپ لائن کی تباہی کے بارے میں مغربی میڈیا کے رپورٹس کی ساکھ مشکوک ہے۔ روسی فریق نے روس اور دیگر متعلقہ ممالک کی شرکت سے نارڈ اسٹریم پائپ لائن پر بمباری کی معروضی تحقیقات پر اصرار کیا ہے۔ 10 مارچ کو امریکہ کا سلیکون ویلی بینک بند ہو گیا اور 2008 کے مالیاتی بحران کے بعد امریکہ میں بند ہونے والا سب سے بڑا بینک بن گیا۔ 12 تاریخ کو سسٹمیٹک خطرے کی وجہ سے نیو یارک میں واقع یو ایس سگنیچر بینک نے بھی اپنی بندش کا اعلان کیا۔ ان منفی اطلاعات کی وجہ سے 13 مارچ کو امریکی اسٹاک مارکیٹ کھلتے ہی مندی کا رجحان دیکھا گیا۔ امریکی بینک اسٹاک سست روی کا شکار رہے اور 3 بڑے امریکی انڈیکس میں تیزی سے گراوٹ دیکھی گئی۔ اس کے علاوہ 2 سالہ امریکی ٹریجری بانڈز پر منافع میں محض 1 روز میں انتہائی کمی واقع ہوئی، جو 1987 کے امریکی اسٹاک مارکیٹ کے کریش کے بعد سے ایک دن کی سب سے بڑی گراوٹ ہے۔ 2 امریکی بینکوں کی بندش نے یورپی اسٹاک مارکیٹ میں بھی ہلچل مچا دی۔ 13 تاریخ کو یورپی اسٹاک مارکیٹ کے اہم اسٹاک انڈیکس 2% سے زائد کی کمی کے ساتھ بند ہوئے۔ اسی طرح یورپی بینکنگ حصص کو بھی شدید دھچکا لگا۔ امریکی وزیر خزانہ جینٹ ییلن نے 12 تاریخ کو اعتراف کیا کہ سلیکون ویلی بینک کی بندش کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ فیڈرل ریزرو نے شرح سود میں مسلسل اضافہ جاری رکھا، جس کے نتیجے میں بینک کے پاس موجود بانڈز جیسے مالیاتی اثاثوں کی مارکیٹ قیمت میں مسلسل کمی واقع ہوئی۔ واضح رہے کہ گزشتہ 1 سال کے دوران امریکی فیڈرل ریزروز نے مسلسل 8 بار شرح سود میں اضافہ کیا ہے۔ 13 مارچ کو یوزون کے رکن ممالک کے وزرائے خزانہ نے برسلز میں یورپی یونین کے صدر دفتر میں منعقدہ اجلاس میں یورو زون کی موجودہ معاشی صورتحال اور 2024 کے لیے معاشی حکمت عملی پر تبادلہ خیال کیا۔ اجلاس کے آغاز سے پہلے یورو گروپ نے 2024 میں یورپی یونین کی میکرو اکنامکس پر ایک بیان جاری کیا، جس میں نشاندہی کی گئی کہ یورو زون میں توانائی کی قیمتوں میں اضافے کا موجودہ رجحان کم ہو رہا ہے، لیکن تاریخ کے اسی عرصے کے مقابلے میں توانائی کی قیمتیں اب بھی بلند سطح پر ہیں۔ اس کے ساتھ ہی افراط زر میں کچھ عرصے تک اضافہ جاری رہے گا اور توقع ہے کہ یورو زون کی معیشت 2023 میں سست روی کا شکار رہے گی۔ چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس کے بیجنگ اسٹوڈیو سے اب تک کی اہم خبریں آپ نے سنی سارا افضل کی آواز میں۔